हुकूमत ने यहाँ तक कहा कि इनके साथ तो इंडिया की मदद शामिल है और ये कहा कि इनको तो सपोर्ट मिल रही है। फिर इंडियन एजेंडा कहा गया, शरपसंद कहा गया और दहशतगर्दी कहा गया। जब ये सारी चीज़ें हुकूमत ने कही और फिर वहीं पे मुज़ाकरात कर लिए, तो इंडियन लॉबी के जो खास तौर पे सोशल मीडिया के जो ट्विटर के हैंडलर्स हैं वो पूरी दुनिया में मशहूर हैं। वो उसको चीज़ को ना जल्दी पे आग का काम करते होते हैं। ये कि अगर आपने वादे किए हुए थे तो बेहतर नहीं था कि ये सारी सिचुएशन डेवलप होने से पहले वो मान लेते, बजाय इसके कि जब उन्होंने अब इसका ये मतलब होगा कि हर कोई ये समझेगा कि इस वीडियो में पाकिस्तान मीडिया बात कर रहा है अपने मुल्क के पीएम इमरान खान के एक बहुत बड़े यू टर्न के बारे में। दोस्तों, हाल ही में हम लोगों ने देखा कि टीएलपी नाम के एक जिहादी संगठन ने हजारों की भीड़ इकट्ठा की, उनको हथियार दिए और इस्लामाबाद की तरफ कूच कर दी। इस दौरान कई सारे पुलिस वालों को उन्होंने गोली भी मार दी। तब पाकिस्तान सरकार ने टीएलपी को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया था कि ये सब कुछ भारत करवा रहा है, भारत टीएलपी को फंड कर रहा है और टीएलपी के नेता जो है वो भारत के एजेंट है। अब इन्हीं भारत के एजेंटों के साथ पाकिस्तान की सरकार ने समझौता कर लिया है। जिनको पाकिस्तान की सरकार भारत का एजेंट कह रही थी, उसकी सारी की सारी बातें पाकिस्तान की सरकार ने मान ली है। अब इमरान खान के इतने बड़े यूटर्न की वजह से पाकिस्तान मीडिया बिल्कुल हक्का बक्का रह चुका है। पाकिस्तान सरकार के समझौते से ये बात साबित हो जाती है कि भारत का इसमें कुछ भी हाथ नहीं था और इससे ये भी साबित हो जाता है कि पाकिस्तान में जो भी गड़बड़ी होती है, पाकिस्तान सरकार बिना सोचे समझे उसका इल्जाम भारत पर लगा देती है। कुल मिलाकर ये कहना गलत नहीं होगा कि इस वाकये की वजह से इमरान खान और पाकिस्तान बिल्कुल पूरी तरह से नंगे हो चुके हैं। इस बात को लेकर पाकिस्तान मीडिया में क्या चर्चा हो रही है वो देखने के लिए शुरू करते हैं इस वीडियो का अगला भाग। तहरीक लब्बैक के साथ हुकूमत ने निपटा, कैसा निपटा? क्या इस मामले से हुकूमत ने सही तरीके से जो है वो निबर्द आज़मा हुई है हुकूमत, और इसमें कोई इबाहम तो मौजूद नहीं है? इस पे सवालात उठाए जा रहे हैं। रियासत झुक गई, ये कहा गया पीपल्स पार्टी की जानिब से, और कोई मिस इन्फॉर्म किया गया प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को इस इशू पे, क्योंकि आज कुछ इत्तलात ऐसी भी आई कि प्राइम मिनिस्टर को ये कहा गया था कि बहुत थोड़े से लोग हैं, लाहौर में रोक लिए जाएंगे, लेकिन फिर सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ बन गई। बहुत बड़ी तादाद में लोग और बढ़ते चले गए और उनको रोकना मुश्किल हो गया। फिर पुलिस वालों की शहादतें हो गई, कारकुन भी शहीद हो गए, बहुत सारे लोग जख्मी भी हो गए, और फिर उसके बाद एक ऐसा मुआहदा हुआ जो बहुत पहले से चीज़ें तय पा चुकी थी। यानी ये जुलूस निकलने से पहले भी उनके यही मुतालबात थे, एक कि हमें कालादम तंजीम ना रखा जाए, बल्कि हमें एक लीगल तंजीम के तौर पे काम करने दिया जाए, हम इलेक्शन लड़ें, इलेक्शन में हिस्सा लें बतौर एक पॉलिटिकल पार्टी, और हमारे ऊपर किसी किस्म की पाबंदी ना हो। दूसरा, हमारे कायदीन को कानून के मुताबिक रिहाई दी जाए, ये भी उनका मुतालबा था। अब यही मुतालबात हैं जो अब मंजूर किए गए हैं, जबकि मुफ्ती मुनीर साहब ने कहा कि जो फ्रांसीसी सफ़ीर वाला मामला था वो तो था ही नहीं, वो तो झूठ पे मबनी था, कोई ऐसा मुतालबा मौजूद नहीं था। हालांकि तहरीक लब्बैक के हमारे जो दोस्त हैं वो जो ट्रेंड चलाते रहे सोशल मीडिया पे, वो फ्रांसीसी सफ़ीर को लेकर चलाते रहे। हालांकि ये सिर्फ एक सामने रखने वाली चीज़ थी, जो बैकग्राउंड में मामला चल रहे थे वो कुछ और थे, और वो थे पॉलिटिकल मामला। हुकूमत ये पहले भी हल कर सकती थी, लेकिन इतना खराबा करने के बाद दोबारा उनको किया। और बड़ा सवाल ये पूछा जाता है कि हुकूमत बहुत फ्रंट फुट पे चली गई थी एक वक्त में। हुकूमत ने यहाँ तक कहा कि इनके साथ तो इंडिया की मदद शामिल है और ये कहा कि इनको तो सपोर्ट मिल रही है। फिर इंडियन एजेंडा कहा गया, शरपसंद कहा गया और दहशतगर्दी कहा गया। जब ये सारी चीज़ें हुकूमत ने कही और फिर वहीं पे मुज़ाकरात कर लिए, और आज एजाज चौधरी साहब जो पंजाब में सदर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर भी हैं, उन्होंने कहा जी कि मैं जाऊंगा और जाके इनको साद रिजवी साहब को गुलदस्ता लेकर जाऊंगा जब रिहा होंगे तो, और पॉलिटिकल बातचीत भी उसमें उनके साथ मेरी होगी। तो ये इतना बड़ा यू टर्न और ऐसी सिचुएशन का ट्विस्ट, इतना बड़ा जो तब्दीली है वो कैसे आ गई? एक्चुअली आपकी गवर्नमेंट का पहले दिन से अब तक ये मौक़िफ़ है क्या? अब शरपसंद थे ये, दहशतगर्द थे ये, इनके इंडियंस के साथ बड़े गहरे मुरासम और ये उनके एजेंडे पे काम कर रहे थे, या वो इनके सपोर्टर्स हैं और गद्दारी तक के सर्टिफिकेट थे, या ये लोग हुब्बुल वतन हैं, एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हैं, इनको कलअदम नहीं होना चाहिए, इनके साथ मुआहदा किया जाए और जो पुलिस वाले मारे गए और जो नुकसान हुआ उसकी भी खैर है क्योंकि ये अपने लोग हैं। उसमें कुछ ऐसा ज़रूर है जो कौम को बताने से कोई बहुत बड़ा मसला पैदा हो जाएगा, यानी ऐसी खुफिया चीज़ें रखनी ज़रूरी हैं। लेकिन एक थोड़ा सा मिसट्रस्ट होता है, एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, दोनों तरफ से होता है। जिनको आपने इंडियन एजेंट कहा, जिनको आपने दहशतगर्द और शरपसंद कहा, जिनके ऊपर आपने इतने संगीन इल्जामात लगाए,
اور جب جب پولیس والے آتے ہوئی تو آپ لوگوں نے بہت زیادہ آگے بڑھ چڑھ کے اس کے اوپر بات چیت کی. اب ان کے ساتھ معاہدہ کرنا یہ از خود ایک بڑی کنٹراڈکشن ہے. اچھا دیکھیں، جب یہ بات ہوئی تھی نا کہ جب سٹیٹ کی ریٹ کی بات ہوئی تھی، جب پولیس والوں کی شہادتیں ہوئی تھی، تو اس وقت بھی ہماری گورنمنٹ کا سٹیٹ بڑا کلیئر تھا کہ obviously یہ لوگ جو شہید ہوئے ہیں یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں اور چیزوں کو ایسے ہینڈل نہیں کیا جائے گا جیسے کہ پریویسلی کیا جا سکا. تو obviously وہ میسج بہت سٹرونگ تھا. جب انڈین لابی کے حوالے سے فواد بھائی یہ بات کر رہے تھے تو ان کا پوائنٹ آف ویو بڑا کلیئر تھا، پھر لوگوں نے اس کو تھوڑا مس کوٹ کرنا شروع کر دیا. ان کا پوائنٹ ہے کہ پاکستان میں ہسٹوریکلی جب کبھی اس قسم کی انسیکیورٹی کے ایشوز ہوئے، چاہے آپ دیکھ لیں BLA کے ساتھ معاملات تھے یا TTP کے تھے، تو انڈین لابی کے جو خاص طور پہ سوشل میڈیا کے جو ٹویٹر کے ہینڈلرز ہیں وہ پوری دنیا میں مشہور ہیں. وہ اس کو چیز کو جلدی پہ آگ کا کام کرتے ہوتے ہیں. تو پاکستان کی سچویشن سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ چیز کو بہت زیادہ اگلی اس پہ لے کے جا رہے ہیں، جس کے پاکستان کے جو آگے فیوچر میں جو آنے والے حالات ہیں وہ خطرناک ہو سکتے ہیں. تو وفاق کے کچھ نمائندے ان کے ساتھ بات چیت بھی کر رہے تھے اور یہ 2 مہینے پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں. یہ بات بالکل ٹھیک ہے آپ کی، لیکن وہ کہہ رہے تھے ہمارے مطالبات مانو. آپ نے ان کے مطالبات مانے نہیں. انہوں نے احتجاج کیا، لانگ مارچ کیا، بندے مر گئے اور پھر آپ نے وہی مطالبات مان لیے. یعنی آپ کی اسیسمنٹ کی خرابی. اپوزیشن پارٹیز بھی اٹھا رہی ہیں وہ یہ کہ معاہدہ سامنے کیوں نہیں لایا جا رہا. آج وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ تو معاہدہ ابھی تک ہمارے سامنے بھی نہیں آیا. تو یہ کیا معاملہ، اس معاہدے کو چھپایا کیوں جا رہا ہے؟ جی میرا خیال ہے کہ معاہدے کی کچھ شکیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو کسی بھی طرف لے جایا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی ایسا ہو جس میں کمزوری گورنمنٹ کی نظر آئے تو سب شور مچا دیتے ہیں، دیکھیں جی گورنمنٹ نے گھٹنے ٹیک دیے، گورنمنٹ بالکل آگے ان کے لیٹ گئی. اور اگر کوئی ایسا ہو کہ گورنمنٹ کی سخت گیر ہے جی اور گورنمنٹ جو ہے اپنے لوگوں کے ساتھ ایسے بہیو نہیں کرتے، ایسے لگتا ہے جیسے دشمنوں کے ساتھ بہیو کرے، تو آپ ہی لوگ ہیں جو چھوڑتے ہی نہیں کسی طریقے سے کچھ بھی. تو میرا خیال ہے معاہدے کی وہ شکیں جو مخفی رکھی گئی ہیں اس کی کوئی وجہ ہوگی. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں جو میرا اپنا تجزیہ ہے کہ دیکھیں یہ ایک بلون اپ سچویشن تھی جس کو ڈیفیوز کیا گیا ہے. لیکن بلو اپ یہ کیوں ہوئی، اس میں نااہلی بالکل نظر آتی ہے، چاہے وہ انٹیلیجنس کی ہو چاہے پولیس کی ہو، کہ آپ نے سچویشن کو یہاں تک کیوں بننے دیا جو کہ یہ یہاں تک معاملہ پہنچا. پھر یہ کہ اگر آپ نے وعدے کیے ہوئے تھے تو بہتر نہیں تھا کہ یہ ساری سچویشن ڈیولپ ہونے سے پہلے وہ مان لیتے، بجائے اس کے کہ جب انہوں نے اب اس کا یہ مطلب ہوگا کہ ہر کوئی یہ سمجھے گا کہ ہم پریشر ڈال کر اپنی بات منوا سکتے ہیں. تو یہ اٹ از اے سیڈ سچویشن. اور یہ جب ہم کہتے ہیں نعیم خالد لودھی صاحب، the point is کہ at the end of the day جو سلوشن ہے وہ ڈائیلاگز میں ہی تھا. اگر ڈائیلاگز آج نہ ہوتے تو کل کو ہوتے. بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ڈائیلاگ جس نہج پہ ہوتا ہے، جس لیول پہ ہوتا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. پوزیشن آف اسٹرینتھ کس کی ہوئی؟ فار ایگزامپل اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ کس کی پوزیشن آف اسٹرینتھ سے یہ ڈائیلاگ ہوا ہے، تو چلیں ہم بات نہیں کرتے، خام خواہ کسی کی سبکی نہ ہو. تو بات یہ ہے میری بہن کہ جب آپ رٹ کی بات کرتے ہیں تو رٹ ایک دن میں قائم نہیں ہوتی، رٹ اوور اے لانگ ٹائم قائم ہوتی ہے. دیکھا جاتا ہے کہ یہاں پر باقی علاقوں میں کیسے رٹ قائم ہے، یہاں پہ جو ڈکیتیاں ہو رہی ہیں ان کے بارے میں کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ جو بچوں کے ریپ ہو رہے ہیں ان کے بارے میں کیا ہو رہا ہے، جب ایک چرپائی کے اوپر لاش رکھ کے 4 گھنٹے کے لیے سڑک بند ہو جاتی ہے اس میں کیا ہو رہا ہے. تو اگر حکومت یہ اچانک یہ فیصلہ کر لے کہ آج سے ہم رٹ قائم کریں گے تو یہ تو نہیں ہوں گے. جو آپ کو کام کرنے چاہیے تھے، پولیس ریفارمز nothing has been done, judicial reforms nothing has been done, prosecutional reforms nothing has been done. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ پھر قانون نافذ کرنے کا ایک کوئی میکنزم ہوتا نا، جب وہ میکنزم ناپید ہے